I don't know SK. Sorry. Astaghfirullah. शर्म करो SK, मैं खुद ही होस्ट हूँ. No. ये मेरे फ़ोन की ब्राइटनेस कम नहीं है. मुझे पता नहीं चल रहा कि कैसे बनाऊँ मेरे को. वो देखो पीछे. पीछे तो देखो, वो हमारा रूम है. रूम. Today you are looking like 12. इतनी छोटी बच्ची भी नहीं हूँ मैं. मेंटेनाइज मतलब इतनी छोटी. 12 to 14 मतलब मैं 18 साल की हूँ. ओ भाई माफ कर, माफ. मैं नहीं हूँ 12 to 14 साल की, मैं 18 साल की हूँ. एक एक मैं टिकटॉक देख रही थी. पता है, एक मैं टिकटॉक देख रही थी, उसमें कहते हैं हाइट छोटी है तो क्या हुआ, रिश्ते वाले आए और बच्ची कह के चले गए. हाइट छोटी है तो क्या हुआ, बच्ची तो नहीं हूँ, इतनी भी छोटी नहीं है. बाबू. सलाम छोटी, कैसे है? एकदम मस्त, बढ़िया. प्रिंस, थैंक यू फॉर द फर्स्ट गिफ्ट. लेट मी गो हियर. गो नहीं, दफा. कितनी तमीज है मुझ में इसके. नहीं डियर, आप चाहें आप आए, जब चाहें जब चाहें. थैंक यू. हाय हाय. ओ प्रिंस, थैंक यू. मैं यूट्यूब में तो मुझे मिला था, अब से नहीं आ रहा. ओ अच्छा. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो. थैंक यू प्रिंस. अरे मैं क्या बात, मैं बच्ची नहीं हूँ. आप डॉक्टर शाहिद हैं. आज सुबह सुबह बोलते डॉक्टर शाहिद. अस्सलाम वालेकुम प्रिंस. थैंक यू. प्रिंस मेरी बात सुनो. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. ओह प्रिंस, ये बहुत प्यार है. थैंक यू. हाउ आर यू? आई एम गुड. लाइक एंड सब्सक्राइब फ्रेंड. प्लीज प्लीज. थैंक यू. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. हाय हाय. क्या है? कुछ भी नहीं है. हाँ, सब सब बिल्कुल ठीक है जान भैया. थैंक यू पीसीटी. प्रिंस, आपको ऐसा बड़ा वाला गिफ्ट भेजना, लाइक ट्रॉफी वाला, तो वो बहुत प्यारा है. ईशा खान, अस्सलाम. थैंक यू पीसीटी. प्रिंस, प्रिंस आपको बड़ा वाला गिफ्ट भेजना, लाइक लाफिंग को, या फिर ऐसे ट्रॉफी वाला. मैं 5 साल की नहीं हूँ, मैं 18 साल की हूँ. यू वेरी काइंड माय डियर. थैंक यू पीसीटी. ईशा.
I will be back. Okay, okay, BCT. I will wait for you. आपकी आवाज कट करके क्यों आ रही है? देखती हूँ। वेलकम टू प्रेस ऑन रिसर्च। सुनील कुमार, वालेकुम अस्सलाम। और ये बात सच है, हकीकत सही है, नबी आपको मैंने देखा नहीं है। गौशल वालेकुम अस्सलाम। कितने दिन बाद मिली हूँ, आप भूल गए हो। गणेश, आपका नाम हमेशा से मैं अच्छा ठीक से नहीं पढ़ सकती थी, है ना? ठीक हो गई। बिकॉज मेरे पास एक मैजिक है और मैं उससे आवाज ठीक कर सकती हूँ। सच में। हाँ गणेश, लेकिन अभी मैंने ठीक पढ़ा। एमटी रॉ वो एमटी, आपका नाम मुझसे पढ़ा नहीं जाता है। मैं पंखा चला दूँ, बहुत ज्यादा गर्मी है। प्रिंस यादेव, मुझे नहीं पता। मेरी आंखों को क्या हुआ? हाँ ठीक है शायद भैया। गणेश, मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता, आपने हिंदी में नाम लिख दिया अपना। मुझे नहीं पता प्रिंस यादेव। प्रिंस यादेव, आप बहुत झूठ बोलते हो, मैंने नहीं बताया। ओह ठीक है समर। यू आर झूठे इंसान प्रिंस। झूठ नहीं बोलते, गुनाह मिलता है फिर। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक डन कर दो। मेरा नाम तरकानिश है। तरकानिश? डन, लाइक इट, बाय, टेक यू, बाय। हाय अंकित, कैसे हो? सुना है। आप लाइव कब आती हो? मैं रात को 10 बजे। अंकित हाय। अफू थैंक यू। सॉन्ग पे आपने शॉट है। ओह, हम जैश मोहम्मद हैं। ओह सॉरी सॉरी। अरे मतलब ये कि हम मोहम्मद वाले दुनिया को बता देंगे। आप ये सुन लेना, ये बहुत ज़्यादा अच्छी है प्रिंस। मुझे याद नहीं था, सॉरी। विवेका है प्रिंस, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। RTX वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से।
सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक डन करो। वो क्या होता है तिलकनिश भैया, वो क्या होता है गोरखरा? मुझे पता है इसका। ओके कोई मुझे नहीं पता है। RTX कहाँ से हो? मैं पाकिस्तान से। हाँ मैं हमेशा ऐसे ही रहूँगी। या सर वालेकुम अस्सलाम। जैसे कि अस्सलाम वालेकुम जासी। वालेकुम अस्सलाम। प्रिंस इसका मतलब ना आप गूगल करना। मैंने जस्ट इसलिए लगाया था कि ये एक नज़म थी। मैं इंसान हूँ तिलकनिश भैया। RTX माशाल्लाह, थैंक यू। सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप लाइक शेयर करो। अरे फिर क्या क्रिक मेरे तरफ से भी आपको, ओह सॉरी क्रिक मेरी तरफ से भी आपको अस्सलाम वालेकुम। नहीं फ्रेंड्स ये वो नहीं है, ये जस्ट एक लफ्ज़ है। यहाँ किसी का नाम यूज नहीं हुआ। जैसे कि मुस्लिम होते हैं हमारे यहाँ पे, मलिक भी होते हैं, सैफी भी होते हैं, टेमी भी होते हैं, खान भी होते हैं। ओह अच्छा अच्छा, ऐसे मैं बलोच हूँ। ओके थैंक्स। यूनुस भाई जी it's called cast, no problem. I'm from Pakistan. RTX, thanks for this cute beautiful heart. अच्छा सच में अच्छी बात है, थैंक यू। प्रिंस मैं पाकिस्तान से। हेलो निकम्मी लोगे, हेलो जावल। आप सभी लोग स्क्रीन पर डबल टैप कर दो और प्यारे प्यारे गिफ्ट सेंड करो। RTX नाम पे प्यारे प्यारे गिफ्ट भेजो ना, जैसे दिल भेजा, जैसे और प्यारे प्यारे। अच्छा तो माशाल्लाह ये तो बड़ी अच्छी बात है कि पाकिस्तान में कहाँ से हो? पाकिस्तान पंजाब से। जी जी थैंक यू, थैंक्स RTX for those beautiful gifts. Thank you, really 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 much thank you. अच्छा तो मतलब तुर्कनिश भैया मुस्लिम नहीं है? उजावल थैंक यू। मैं हिंदू हूँ। अच्छा अच्छा, हाय आप कहाँ से हो? हाय मैं पाकिस्तान से।
جی وعلیکم السلام، میں الحمدللہ بالکل ٹھیک، آپ کیسے ہیں؟ اچھا چلو اچھی بات ہے دنیش، خوش رہا کریں، میں خوش رہتی ہوں۔ میں پاکستان پنجاب ڈی جی خان سے۔ جان عبداللہ کیا رپلائی دوں؟ میں پاکستان پنجاب سے RDX میں GM میں پڑھائی کرتی ہوں۔ سوری نو پرابلم۔ اجاول لیکن میں اس سوال کا الٹا جواب دینے والی ہوں۔ آپ پوچھ رہے ہیں نا کہ میں انڈیا کے بارے میں کیا سوچتی ہوں۔ انڈیا میں خود اتنے سارے لوگ ہیں، وہ خود سوچے نا، میں کیوں سوچوں گی؟ ہاں میں پاکستان میں کوہات سے ہوں۔ اوکے وچ کلاس؟ آئی ایم اسٹوڈنٹ آف 1 year کمپیوٹر آپریٹنگ ڈپلوما۔ بائی سسٹر، اپنا خیال رکھنا، کھانا کھا لینا، ٹھیک ہے، پڑھائی بھی کرنا اچھے سے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا۔ تھینک یو۔ پرنس، لیکن اس کا یہاں جیسے محمد جیش مطلب آپ سمجھ نہیں رہے، صرف جیش لفظ کا معنی نکالو، ٹھیک ہے؟ یا پھر پورا ٹینس لکھو، ٹینس کے حساب سے ہمیشہ معنی چینج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ لکھو ہم جیش محمد ہیں، دنیا کو مٹا کے دم لیں گے، تو پھر نا پھر آپ پورے ٹینس کی ٹرانسلیشن دیکھو، ٹھیک ہے؟ ایاز کے اچھا نہیں، ہم تو ہیئر نہیں کرتے، اتنے اچھے ہوتے ہیں انڈیا کے لوگ، سچ میں خود کہتی ہوں کہ اچھے ہوتے ہیں۔ اوکے اسٹے بلیسڈ۔ آپ میڈیا، اچھا آپ میڈیا سے ہیں؟ کہاں سے ہو؟ میں پاکستان سے۔ لاسٹ پرسن ہوں جس کو دیکھا۔ بالکل بھی نہیں، پرنس ایسا نہیں ہے۔ پرنس یہ صرف لوگوں کے کہنے کی باتیں ہیں، پتہ ہے؟ کچھ بھی یہ ویسا نہیں کرتے ہیں جیسا ہمارے دین میں کہا گیا ہے۔ یہ صرف اپنی طرف سے بنایا ہوا ان کا دین ہے، پتہ نہیں کیا ہے، اپنی طرف سے بنائی ہوئی باتیں، اللہ معاف کرے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے ہمارے دین میں، جیسا یہ کہتے ہیں کہ بچوں کو قتل کرو، بڑوں کو، اور ایسا ہی، اور یہ کہ لڑو لوگوں سے، کیوں لڑو؟ پتہ ہے جب پہلا زمانہ تھا، نبی پاک ساتھ میں رہتے تھے، ان کے ساتھ ہندو لوگ جو بتوں کی پوجا کرتے تھے وہ اور باقی سب لوگ ساتھ رہتے تھے، وہ تو کبھی نہیں لڑے تھے، ایک دوسرے کے پاس اپنی امانتیں رکھتے تھے، سب کچھ، کیوں نہیں لڑے تھے؟ ہمارا مذہب کہتے ہیں کہ اگر کوئی تمہارے ساتھ لڑے اور تمہارا دین چھیننے کی کوشش کرے یا پھر تمہیں عبادت نہ کرنے دے تو ان کے ساتھ لڑو، ہر کسی کے ساتھ لڑنے کا حکم نہیں ہے۔ اب اگر پرنس کوئی دوسرے انسان کو جینے نہ دے تو وہ تو اپنی زندگی کے لیے لڑے گا، وائی ناٹ؟ وہ چاہے کسی بھی ریلیجن کا ہو، اور جنگ میں عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو مارنا بالکل بھی جائز نہیں ہے، یہ نارمل بات ہے۔ یہ اللہ نے بنایا انسان کو جس سے گھر پر مارتے ہیں کہ اللہ نے بنایا، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ ہائی تلا بھائی کیسے ہیں؟ بٹ یور پولیٹیکل آر ناٹ لائک دیٹ۔ اجاول تو اس میں ہمارا کچھ قصور نہیں ہے،
ملک کیسا ہے، غریب ہے امیر ہے، اس کی گورنمنٹ کیسی ہے، یہ تو میرے ہاتھ میں کیا ہے. مطلب کچھ بھی نہیں، سوائے بات کے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. دیٹس وائی اس بات پہ بات کرنا بھی فضول ہے. کنچن مجھے یہ پڑھنا نہیں آتا ہے، ہندی انگلش میں لکھو. بہتر ہوں. اچھا چلو اللہ شفا دے بھائی. میں اپنے بھائی کو پرائم منسٹر بنانا ہے. ایک میرا بھائی ہے طلحہ بھائی، ٹھیک ہے، اس کو میں نے اپنے پرائم منسٹر بنانا ہے. میرے پورے 50K سبسکرائبر سارے آپ کو ووٹ دیں گے. نہیں، اب 60K ہونے والے ہیں. 60K سبسکرائبر سارے آپ کو ووٹ دیں گے، ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو طلحہ بھائی، اس کا مطلب ہے کہ آپ پرائم منسٹر سلیکٹ ہو چکے ہیں. اب آپ بتائیے آپ کون کون سی تبدیلی کرو گے پاکستان میں. طلحہ بھائی کہیں گے پہلے تو تمہارا سر کٹواؤں گا. Hey guys, welcome to the stream. طلحہ بھائی سوئی ہوں نا، پھر اٹھ گئی. Oh, dreams, thank you. میں تو پڑھنے کے لیے اٹھی. کس چیز کا پیپر ہے؟ میں وعلیکم السلام. ہاں گھر میں سو رہے. RTX, تھینک یو. تھینکس فار دس بیوٹیفل فلاور. RTX کو ایک پیارا سا بڑا سا گفٹ بھیجو نا، کوئی ایک بڑا سا. اچھا، کمپیوٹر اتنا مشکل نہیں ہے. میں نا کمپیوٹر آپریٹنگ کا ڈپلومہ کر رہی ہوں. ہاں، فرسٹ ایئر کا کمپیوٹر بہت آسان ہے. مطلب جیسے طلحہ بھائی، اور اس میں لکھنا بھی وہی ہوتا ہے کہ کی بورڈ کیا ہے. خرم بھائی، اتنے دن بعد. یا اللہ، آپ کو یہاں دیکھ کے مجھے کتنی خوشی ہو رہی ہے. تھینک یو تھینک یو تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ خرم بھائی. وہاں پہ سو جاؤ اس دیوار کے ساتھ. ہاں ادھر ادھر. تھینک یو خرم بھائی. آپ کیسے ہیں اتنے دنوں بعد؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے، اتنی خوشی. اچھا تو سب سو رہے ہیں، مطلب ہم بات کر سکتے ہیں ابھی؟ نہیں مطلب میں فون امی کے پاس ہوگا، امی لائف دیکھ رہی ہوں گی، اور ابو اور چھوٹی سو رہے ہیں. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. خرم بھائی آپ کیسے ہیں؟ بہت خوشی ہوئی آپ کو اتنے ٹائم بعد دیکھ کے. اوہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیا ہو رہا ہے خرم بھائی؟ طلحہ بھائی یہ اوپر سے اٹھ کے نیچے آ گئی ہے. ماشاء اللہ. کیا ماشاء اللہ؟ مت ماشاء اللہ. خرم بھائی اور سب کیسا ہے؟ تھینک یو سو مچ. اتنے دنوں بعد آپ کو دیکھ کے مجھے بہت اچھا لگا. ہاں میں ٹھیک ہوں. اچھا ماشاء اللہ، یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اور گھر میں سارے کیسے ہیں خرم بھائی؟ اور گھر میں سارے کیسے ہیں؟ ہاں یہ بات سچ ہے. بابا کیسے ہیں؟ بابا اب ٹھیک ہیں خرم بھائی؟ اب ٹھیک ہے الحمد للہ الحمد للہ. ہم تو بالکل ٹھیک ہے. خرم بھائی مجھے یہ بتایا، آپ کا کوئی انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے؟ اچھی لگ رہی ہے ویسے، آپ بڑا اسٹائل بنایا ہے. زیادہ حسین لگنے کی کوشش نہیں ہو رہی، مطلب ہو رہی ہے نا.
अरे मतलब ये है ना कि सब कहते हैं हुस्न, हुस्न मतलब टेम्परेरी चीज़ है, लेकिन इट्स नॉट टेम्परेरी, इट्स नॉट स्केपेबल चीज़ कि सब फिर भी मरते हुस्न पर ही हैं. नो एस्केप. It's 6.91. Which country? I'm from Pakistan, Punjab. I'm from Pakistan. गौतम अस्सलाम वालेकुम. ये क्या लिख रहे हैं गौतम? मुझे हिंदी पढ़ना नहीं आता है. Yes, पाकिस्तान. क्या हुआ पूरम भाई? मुझे तो बताएं कौन सी दुआ? आपकी जॉब लग गई, आपके पेपर अच्छे हो गए? हाँ सेम बात में लगी पहले जाके. मुझे नहीं मेरी मुझे है ही नहीं, मैं शेव ही नहीं. नहीं मतलब जो बनाते हैं उनकी भीड़ बड़ी हो जाती है, हम नहीं बनाते हैं तो हमारी नहीं होती है बड़ी. यस पाकिस्तान से. सिलेंडर नहीं देखी है. खुरम भाई क्या हुआ बताए ना. दैट्स व्हाई इट्स डार्क. इसके वो हर करेंसी का होता है ना. अब आप देखें अर्जेंटीना की जो करेंसी है, ठीक है, इट्स नॉट वैल्यूएबल, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन उसकी आप 200 की सेट होगी ना, इंडियन की तरह आएगी. अच्छा आप काम में बिजी थे, कोई बात नहीं. अच्छा क्या हुआ है, कौन सी दुआ बताएं मुझे भी. अरे वो ऐसे नहीं हो रही है कुछ. हाय गाइस हाय. अरे खुरम भाई हमेशा दुआ करते हैं और आपके लिए मेरी अम्मी भी दुआ करती है. आपको पता है मेरे बाबा भी आपको पूछ रहे होते हैं कि इतने टाइम से खुरम भाई नहीं आए. जा जा. ओह माय गॉड. जा जा पढ़ ले. जा जा पढ़ ले. सर्जरी किसकी सर्जरी भैया. गुड मॉर्निंग एवरीवन. मैं अपनी अम्मी को आज पक्का बताऊंगी और अम्मी को बोलूँगी कि खुरम भाई के लिए दुआ भी करें. हाफिज सलाम भाई. ओके यस ओके. वो तकिया पड़ा है और दूसरा मेरा दुपट्टा पड़ा है खाली सूट का. ये वाला सूट इतना प्यारा है ना तला भाई, यू कांट इमेजिन कि मेरा कितना प्यारा सूट है सच में. इन रियलिटी ये बहुत प्यारा है. हाँ सच्ची में आपको दिखाऊंगी कभी. एवरीवन वेलकम टू. खुरम भाई ये बताए ना आपका टेस्ट पास हो गया और आपकी जॉब लग गई क्या? खुरम भाई आपकी जॉब लगी क्या? खुरम भैया ठीक है दिखाना, फिर नज़र भी तो लगानी है मैंने. चल जा नहीं दिखाती. खुरम भाई कहाँ चले गए आप?
कमेंट शुरू कर। निकम्मी ड्रामा तुम बहुत नोबल हो। जी क्या है? फरदीन वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? भावेश वेलकम। खुरम भाई आप चले गए। और क्या है जनाब, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल हम बढ़िया हैं। आप बताएं आप कैसे हैं? Guys, welcome to the stream. Thanks for joining this stream. Thank you. क्या हुआ पेन किलर? नहीं हुआ। सब ठीक है। और जनाब आपकी आवाज़ को क्या हुआ? मेरी आवाज़ को तो कुछ भी नहीं हुआ, मेरी आवाज़ है ही ऐसे। आपका हिजाब देखकर माशाल्लाह बोलना तो बनता है ना। हाँ लेकिन इतना ज़्यादा क्यों? पंखा चल रहा है, पंखा, छत वाला पंखा, वो वाला। अरे नजर नहीं आता यहाँ से, लेकिन छत वाला पंखा चल रहा है। मे बी यू अंडरस्टैंड बट एक छत वाला पंखा।
پیچھے آ رہی ہوں. ٹھیک ہے میں اب پیچھے آ رہی ہوں. ٹھیک ہے آپ کی وائس سے جو پنکھے کی وائس اچھی ہے. یا اللہ استغفر اللہ. توبہ یا اللہ کی. ارے لیکن میں نے کچھ بھی نہیں بولا ہے. اوکے صرف کی گیمرز. نہیں میں آج اسکول نہیں گئی. میں سنے جا رہی ہوں بیکاز مجھے بہت زیادہ نیند آئی ہے. اوکے بائے بائے. پھر ملیں گے چلتے چلتے کہیں. نیند آ رہی ہے.